Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum students of class 9th. Today we are going to continue reading the second unit. The title of the unit is Nasiruddin and it is the second unit for English class 9th and we are following KPK textbook code. So let's continue reading. We were on the third anecdote. हम तीसरी कहानी पढ़ रहे थे, तीसरा किस्सा पढ़ रहे थे मुल्ला नसीरुद्दीन का. नसीरुद्दीन had two daughters. नसीरुद्दीन की दो बेटियां थीं. One was married to a farmer, the other to a brickmaker. एक की शादी किसान से हुई थी जबकि दूसरी की शादी एक ईंटें बनाने वाले से हुई थी. One day both of them came to see him. एक दिन वो दोनों बेटियां नसीरुद्दीन को मिलने आई. To see him का मतलब है उसको मिलने आई. The farmer's wife said, जो किसान की बीवी थी उसने कहा, My husband has just sown a crop of wheat. मेरे खामद ने अभी अभी गंदुम की फसल बोई है. सोन का मतलब है बोई. If it rains, he will buy me an ornament. अगर बारिश हो गई तो वो मेरे लिए जेवर खरीदेगा. जाहिर है अगर फसल बोने के बाद बारिश हो जाए तो किसान के लिए बहुत आसानी हो जाती है, उसको खुद पानी नहीं लगाना पड़ता और फसल भी अच्छी होती है. The other said, I hope it does not. मैं तो उम्मीद कर रही हूँ कि बिल्कुल बारिश ना हो. My husband has just made a large number of bricks which are ready for baking. मेरे खामन ने बहुत सारी ईंटें बनाई हैं जो कि अभी बेक नहीं हुई, मतलब अभी कच्ची हैं. आपको पता होगा कि ईंटें बनाने के लिए बड़े बड़े भट्टे होते हैं, बड़ी बड़ी अंगीठियां समझ लें होती हैं जिनमें ईंटों को पकाया जाता है. तो इसलिए बेकिंग यहाँ पर इसीलिए इस्तेमाल हुआ कि उन बड़ी बड़ी भट्टों में ईंटों को पकाया जाता है. उससे पहले ईंट कच्ची होती है. अगर एक दफा वो पक जाए तो फिर तो वो बेशक बारिश में पड़ी रहे उसको कुछ नहीं होता, लेकिन पकने से पहले, गर्म होने से पहले वो कच्ची मिट्टी की होती है और अगर उस पर बारिश हो तो वो टूट जाती है. If it does not rain, he will buy me an ornament. अगर बारिश ना हुई तो उसको फायदा होगा जाहिर है और फिर वो मेरे लिए एक जेवर खरीदेगा. नसीरुद्दीन said, नसीरुद्दीन ने कहा, I can pray for either of you. मैं तुम दोनों में से किसी एक के लिए दुआ कर सकता हूँ. But I do not know for which one I should pray. कि मैं तुम दोनों के लिए तो दुआ नहीं कर सकता क्योंकि तुम दोनों की ख्वाहिशात एक दूसरे के उलट हैं. एक चाह रही है कि बारिश हो जाए और दूसरी चाह रही है कि बारिश ना हो. तो मुझे नहीं मालूम कि मैं तुम में से किसके लिए दुआ करूं. नंबर 4. Once thieves entered Nasiruddin house. एक दफा चोर नसीरुद्दीन के घर में दाखिल हुए. He hid himself in a cupboard. Hid is the past tense of hide. Hide, hid, hidden. वो एक अलमारी में छुप गया. The thieves, after ransacking the house, reached the cupboard and opened it. जब चोरों ने पूरे घर की तलाशी ले ली. रैनसैकिंग का मतलब है ढूंढना, तलाशी लेना. पूरे घर की तलाशी ले ली और उन्हें कुछ ना मिला तो आखिरकार वो कबर्ड तक पहुंच गए तो उन्होंने उसको खोला. एंड ओपनड इट. दे आस्क्ड हिम व्हाई वाज ही हाइडिंग हिमसेल्फ हियर. उन्होंने उससे पूछा कि तुम यहाँ पर क्यों छुप रहे हो. नसीरुद्दीन ने कहा, बिकॉज ऑफ शेम दैट देयर इज नथिंग वर्दी ऑफ यू इन माई हाउस. मैं शर्मिंदगी की वजह से यहाँ पर छुप रहा हूँ क्योंकि मेरे घर में तुम लोगों के लिए काबिल कोई भी चीज नहीं है. वर्दी का मतलब होता है काबिल. तो मेरे घर में कोई ऐसी कीमती चीज नहीं है जो चोर चुरा कर लेकर जाना चाहे और इसलिए मैं शर्मिंदगी से छुप रहा हूँ. नंबर 5. One day नसीरुद्दीन was riding his horse. एक दफा नसीरुद्दीन अपने घोड़े पर सवारी कर रहे थे. The horse took fright and started to gallop. घोड़ा डर गया और उसने उछलना शुरू कर दिया और सरपट दौड़ना. गैलप होता है तेजी से दौड़ना शुरू कर दिया. टुक फ्राइट, खौफजदा हो गया. अ पर्सन आस्क्ड नसीरुद्दीन, वेयर वाज ही गोइंग सो फास्ट. एक बंदे ने जोर से आवाज देकर पूछा कि भाई तुम कहाँ इतनी तेजी से जा रहे हो. जाहिर है घोड़ा इतनी तेजी से जा रहा था कि वो नसीरुद्दीन से बेकाबू हो गया था. तो उन्होंने पूछा तुम कहाँ जा रहे हो. Do not ask me, ask my horse, he replied. मुझसे मत पूछो बल्कि मेरे घोड़े से पूछो क्योंकि घोड़ा अपनी मर्जी से जा रहा था. Number 6.
Once Nasiruddin was very angry with his wife. ایک دفعہ نصیرالدین اپنی بیوی سے بہت ناراض ہو گئے. His wife asked him to go out and walk on the road. ان کی بیوی نے انہیں کہا کہ آپ باہر جائیں اور تھوڑی دیر باہر سڑک پر واک کریں. When he had walked for 2 days, he met a man going towards his house. جب وہ 2 دن تک باہر واک کرتے رہے تو ان کی ملاقات ایک شخص سے ہوئی جو کہ ان کے گھر کی طرف جا رہا تھا. نصیرالدین said to him, نصیرالدین نے اس شخص سے کہا, when you reach my house, please ask my wife whether I should continue walking. جب تم میرے گھر پہنچے تو ذرا میری بیوی سے پوچھنا کہ کیا میں چلتا رہوں. اب ظاہر ہے کہ یہ ایک بچگانہ سا سوال تھا, بے وقوفانہ سا سوال تھا, کیونکہ ان کی بیوی کا ہرگز یہ مقصد نہیں ہوگا کہ وہ 2 دن تک گھر سے باہر رہیں, بلکہ اس کا مقصد یہی ہوگا کہ ابھی ان کو بہت غصہ آیا ہوا ہے, تھوڑی دیر کے لیے باہر چلے جائیں تو ہو سکتے ہیں ان کا غصہ اتر جائے اور پھر یہ واپس اچھے موڈ میں آ جائیں. Anecdote number 7. Someone asked Nasiruddin about his age. کسی نے نصیرالدین سے ان کی عمر کے بارے میں پوچھا. He answered, 3 years older than my brother. میں اپنے بھائی سے 3 سال بڑا ہوں. How? The man asked. اس شخص نے پوچھا کیسے. My brother told someone that I was 2 years older than him. میرے بھائی نے کسی کو بتایا کہ میں اس سے 2 سال بڑا ہوں. Since 1 year has passed when he said that, it means that now I am 3 years older than him. چونکہ یہ بات 1 سال پہلے اس نے بتائی تھی اور اس بات کو اب 1 سال گزر چکا ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ میں یقیناً اب اس سے 3 سال بڑا ہوں گا. If I grow at this rate, اگر میں اسی رفتار سے بڑھتا رہا, I shall soon be his grandfather. میں جلد ہی اس کا دادا ابو بن جاؤں گا. تو یہاں پر نصیرالدین یہ بات بھول گئے اور انہوں نے اس بات کا خیال نہیں کیا کہ اگر وہ ان کی عمر بڑھ رہی ہے تو اس کے بھائی کی عمر بھی اسی رفتار سے بڑھ رہی ہے. Anecdote number 8. Nasiruddin went to see a rich man. نصیرالدین ایک امیر آدمی کو ملنے گئے. Give me some money. مجھے کچھ پیسے دے دو, انہوں نے درخواست کی. The rich man asked, why? کیوں؟ امیر آدمی نے پوچھا کیوں, آخر تمہیں کیوں پیسے چاہیے. نصیرالدین said, I want to buy an elephant. میں ایک ہاتھی خریدنا چاہتا ہوں. If you have no money, you can't afford to keep an elephant. اس امیر آدمی نے کہا کہ اگر تمہارے پاس پیسے نہیں ہیں, یعنی اگر ہاتھی خریدنے کے پیسے نہیں ہیں تو پھر ہاتھی کو رکھو گے کیسے. ظاہر ہے اتنا بڑا پیٹ پالنا, اتنا بڑا جانور گھر میں رکھنا, اس کے لیے بہت سارا خرچہ چاہیے, اس کی خوراک پر, اس کے رکھنے پر, اس کا خیال رکھنے پر. افورڈ کا مطلب ہوتا ہے اس کو معاشی طور پر اس کو سپورٹ نہ کر سکنا, اتنی سخت نہ ہونا معاشی طور پر کہ اس کا خرچہ برداشت کر سکیں. تو اگر تمہارے پاس پیسے خریدنے کے نہیں ہیں تو تم ہاتھی کو رکھنے کے پیسے کہاں سے لاؤ گے. Replied the rich man. امیر آدمی نے کہا, I came here. میں یہاں پر آیا. Said Nasiruddin, to get money, not advice. میں یہاں پر پیسے لینے آیا ہوں, مشورہ لینے نہیں آیا. تو بیٹا آپ نے دیکھا ہوگا کہ نصیرالدین کے بہت سے جواب بہت وٹی ہیں. Yes, witty is another word which you need to know. W-I-T-T-Y. witty کا مطلب ہوتا ہے بہت ذہین, حاضر دماغ, present minded, بہت quickly جواب دینے والا. تو most of the answers given by Nasiruddin, they are very witty answers. بیٹا آپ نے اس کی اچھے سے ریڈنگ کرنی ہے, 2 دفعہ کم از کم اس کی ریڈنگ کریں, اور جو ڈیفیکلٹ ورڈز ہیں ان کو ان کی پروننسیشن بھی سیکھیے اور ان کا میننگ بھی اچھی طرح سے سیکھ لیں. ورڈز میننگز, ٹرانسلیشن ترجمہ, اینیکڈوٹس کہانیاں, مرچنٹ تاجر, امیوزنگ تفریح مہیا کرنے والا, اکمپنی ساتھ, کلوک چادر یا عبایا, کنڈیشن حالت, جرنی سفر, پروٹیسٹڈ احتجاج کیا, پروسیڈڈ آگے بڑھا, فردر مزید, انٹروڈیوسڈ متعارف کرایا, وارنڈ وارننگ دی یا دھمکی دی, ایکسکیوزڈ عذر, ٹھیک ہے, عذر پیش کیا یا معذرت کی, الٹریٹ ناخواندگی, ٹربن مانے پگڑی. بیٹا یہ ورڈز میننگز آپ نے اپنی کاپی میں اچھے سے لکھنے ہیں اور ان کو یاد کرنا ہے تاکہ آپ آئندہ ان کو اپنی کریٹو رائٹنگ میں یوز کر سکیں.